अस्सलामुअलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप लोग ठीक ठाक होंगे, स्वस्थ होंगे, अल्लाह की फजल करम से मस्त होंगे। दोस्तों, आप लोगों के बीच आज फिर से कारी अहमद अली जी का न्यू तकरीर लेकर के आया हूँ। दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले दोस्तों आप हमारे वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बहुत ही दिनों से वीडियो बना रहा हूँ दोस्तों, आप लोग देखते तो ज़रूर है, लेकिन वीडियो को बिना लाइक और सब्सक्राइब किए हुए चले जाते हैं। भाई बहुत मेहनत से वीडियो बनाता हूँ आप लोगों के लिए, घंटों घंटों लगा करके। बस चंद सेकंड का ज़रूरत है भाई, आप सब्सक्राइब कर लीजिए, आपका कुछ भी नहीं जाने वाला है। चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। उन्होंने कहा अगर आप नबी है तो हमारे 3 सवालों के जवाब दे दे। अगर आपने हमारे 3 सवालों के जवाब दिए तो हमें यकीन होगा कि आप नबी है। उसकी मर्जी के बगैर कुछ होता नहीं है। आप सबको मालूम होगा मक्का मुकर्रमा में जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कुछ 14-15 आदमियों की जमात आई। 14-15 आदमियों की जमात आई। अच्छा, जो जमात जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई उसमें यहूदी भी थे और मक्का के कुफ्फार भी थे। वो 14-15 एक काफिला बनाकर जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और उस वक्त बड़ी सख्ती और परेशानी का मामला था। आकर उन्होंने कहा कि आप नबी हैं? तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वही जवाब दिया जो सबको जवाब दे रहे कि मैं नबी, मैं अल्लाह का पैगंबर, मैं अल्लाह का रसूल। तो वो 14-15 की जो जमात थी उन्होंने कहा अगर आप नबी है तो हमारे 3 सवालों के जवाब दे दे। अगर आपने हमारे 3 सवालों के जवाब दिए तो हमें यकीन होगा कि आप नबी है, क्योंकि ये जो सवालात है बहुत हार्ड है, बहुत मुश्किल है और शायद पूरे अरब में किसी को मालूम नहीं होगा। तो वो 3 सवालात हम लेकर आए। अगर आप जवाब दे दे तो ठीक है, आप पैगंबर है, नबी है, और अगर जवाब न दे तो जैसा हाल है वैसा ही सब हाल रहेगा। हमारे आका साथ ने फरमाया अच्छा पूछो ना वो 3 सवालात कौन से हैं जो बहुत मुश्किल है। उन्होंने कहा सबसे पहला सवाल, असहाबे कहफ कौन थे? असहाबे कहफ आपको मालूम होगा कि पूरे कुरान करीम में एक सूरत है सूरतुल कहफ, जो आज पढ़ने वाली सूरत है। कौन से दिन? मतलब जुमेरात की मगरिब से लेकर जुमा की मगरिब तक ये सूरह कहफ पढ़ना चाहिए। पढ़ेंगे? बोलो इंशाअल्लाह पढ़ेंगे। और हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैं मेराज पर गया, मुझे इतने फरिश्तों से मुलाकात नहीं हुई, लेकिन सूरह कहफ उतरी तो पूरा आसमान फरिश्तों से भरा था और अल्लाह की तरफ से आवाज आई मेरे मुस्तफा ये सूरत आ रही है, ये सूरत तुम्हारी उम्मत पढ़ेगी, हर फितने से बचेगी, यहां तक कि दज्जाल आएगा, सूरह कहफ पढ़ने वाले के करीब दज्जाल भी नहीं आएगा। बोलो सुभान अल्लाह। तो ये सूरह कहफ में असल में कुछ जवानों का वाकया है जिन जवानों ने ईमान कबूल किया था। तो चलो वो जो आए थे 14-15, उन्होंने पहला सवाल पूछा असहाबे कहफ कौन है, यानी वो जवानों का वाकया क्या है जो गार में छुप गए थे। गार में वो जवानों का वाकया बड़ा अजब है कि कुछ जवानों ने ईमान कबूल किया। बोलो कुछ जवानों ने ईमान कबूल किया, पूरी कौम उनके पीछे टूट पड़ी, पूरी कौम उनके पीछे टूट पड़ी। तो उन जवानों ने क्या किया, एक गार में गए, गार में चले गए। जब गार में चले गए ना, और डर चारों तरफ से डर था, अल्लाह की तरफ से अल्लाह ने उनको सुला दिया। बोलो घर में अल्लाह ने उनको सुला दिया और बराबर 309 साल के बाद अल्लाह ने उनको जगाया है। कितने साल के बाद? 309 साल के बाद, जिसको अल्लाह ने फरमाया वलबिथू फी कहफिहिम सलासमिअतिन सिनीन वज़दादू तिसा। खैर तो मुझे इस वक्त वो वाक़े पर नहीं जाना, ये तो उन्होंने आकर हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सवाल पूछा कि पहला सवाल बताओ असहाबे बोलो कहफ कौन। अच्छा, हमारे नबी ने फरमाया चलो दूसरा सवाल भी बताओ। तो कहा दूसरा सवाल है कि रूह की हकीकत क्या है। हमारी बॉडी तो समझ में आती है हमको, और आज पूरी दुनिया बॉडी बना सकती है। आपने देखा होगा ऐसे ऐसे स्टैचू बने हैं, अगर आप इंग्लैंड जाओ और ब्रिटिश के वहां उनके बड़े म्यूजियम में जाओ, आपको ऐसे ऐसे पुतले, ऐसे स्टैचू नजर आएंगे कि आपको लगेगा नहीं हकीकत में ये वही है, लेकिन अंदर रूह नहीं है। तो रूह क्या चीज है, वो क्या है रूह, जो किसी को समझ में नहीं आता। कितने सवालात हो गए? 2। और तीसरा सवाल उनका यह था कि पहले जमाने में एक बहुत बड़ा बादशाह गुजरा जिसका नाम था जुल्करनैन। क्या नाम था?
ذوالقرنین. بعض لوگ اس کو الیگزینڈر کہتے لیکن صحیح نہیں، صحیح معلوم نہیں. لیکن ایک بادشاہ گزرا جس کا نام تھا ذوالقرنین. وہ بادشاہ کی پوری زندگی کیا تھی؟ یہ 3 سوالات برابر سمجھنا. پہلا سوال ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو پوچھا گیا اصحاب کہف کون تھے. دوسرا سوال روح، انسان کے بدن میں جو روح ہے اس کی حقیقت کیا ہے. اور تیسرا سوال پوچھا گیا کہ ذوالقرنین یہ بادشاہ جو گزرا ہے یہ کون تھا. میرے پیارو سننا، اللہ کی ذات کو سننا. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یقین تھا میرا اللہ مجھے بتائیں گے. تو ہمارے نبی نے کہا کل آ جانا، کل آ جانا، یعنی 24 گھنٹے کے بعد آ جانا، آپ کو جواب بتا دیا جائے گا. 24 گھنٹے کے بعد آ جانا. یہ لوگ چلے گئے، برابر 24 گھنٹے کے بعد آئے. لیکن ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر کوئی وحی آئی؟ بولو کوئی وحی آئی نہیں. تو ہمارے نبی نے فرمایا کہ نہیں، ابھی تک میرے پاس کوئی جواب آیا نہیں ہے. تینوں سوالوں کے جواب نہیں آئے. کل، ٹمورو، یعنی کل آ جانا، کل آ جانا. پھر 24 گھنٹے گزر گئے، وہ سب آئے اور کہا کہ آپ تو نبی ہے نا، آپ تو اللہ کے پیغمبر ہیں، آپ رسول ہیں. ہم نے 3 سوالات پوچھے تھے، اصحاب کہف کون ہے، دوسرا سوال تھا روح کی حقیقت کیا ہے، تیسرا سوال تھا ذوالقرنین بادشاہ. 48 گھنٹے ہو گئے. ہمارے نبی نے کہا میں کیا کروں، میرے پاس اب تک کوئی جواب نہیں آیا. اور پورا مجمع بتانا ہمارے نبی اپنی مرضی سے نہیں بولتے تھے. کس کی مرضی ہوتی تھی؟ اللہ کی مرضی ہوتی تھی. اللہ نے فرمایا وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَىٰ إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ یوحیٰ. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے میرے مرضی تھی، میرے نبی 23 سال اپنی مرضی سے کچھ نہ بولے. زبان نبی کی ہوتی تھی. بولو فیصلہ تو کس کا ہوتا تھا؟ اللہ. اب یہ معاملہ چلتا گیا، یہ 3را دن، 4تھا دن، 5واں دن، اور ہمارے نبی یہی کہے مجھے نہیں معلوم. اب ان لوگوں نے اتنا مذاق اڑانا شروع کیا. کیا کیا کہنا شروع کیا. کہا کون کہتا ہے کہ محمد نبی ہے؟ ارے 3 سوالات ان کے سامنے رکھے گئے. 24 گھنٹے گزرے، 48 گھنٹے گزرے، 72 گھنٹے گزرے. ارے 4تھا دن گزر گیا، ان کی طرف سے کوئی جواب ہی نہیں آتا. ایک دن ہمارے نبی بہت رو رہے تھے. حضرت جبرائیل علیہ السلام آئے. کہا مصطفیٰ اللہ فرماتے رونا بند کرو، 3 سوالوں کے جوابات آ گئے ہیں. بولو سبحان اللہ. بس جیسے ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو جوابات ملے سب کو جمع کیا. اور ہمارے نبی نے جو جواب دیا ہے میرے دوستو، پہلا سوال تھا، بولو کیا؟ اصحاب کہف کون تھے؟ اللہ نے پوری سورت نازل کی سورۃ الکہف کے نام سے. بولو سبحان اللہ. اور اس میں جوانوں کا ذکر شروع کر دیا. اللہ نے فرمایا نحن نقص علیک نبأہم بالحق انہم فتیۃ آمنوا بربہم وزدناہم ہدی. اور اللہ نے پوری تفصیل بتائی یہاں تک کہ اصحاب کہف کے ساتھ ایک کتا تھا، اس کتے کا بھی ذکر قرآن پاک میں آیا. یعنی اللہ نے اتنا ڈیٹیل میں بتایا کہ اصحاب کہف یہ تھے. ایک کا نام تھا مکسلمینہ، ایک کا نام تھا تملیخہ، ایک کا نام تھا ساری نوتس، ایک کا نام تھا کاسد تتیونس، ایک کا نام تھا ذو نواس، ایک کا نام تھا، ایک کتا تھا جس کا نام تھا قطمیر. اللہ نے پوری ڈیٹیل کے ساتھ بتایا اور فرمایا وَتَحْسَبُهُمْ أَيْقَاظًا وَهُمْ رُقُودٌ وَنُقَلِّبُهُمْ ذَاتَ الْيَمِينِ وَذَاتَ الشِّمَالِ وَقَلْبُهُمْ بَاسِطٌ ذِرَاعَيْهِ بِالْوَصِيدِ. اللہ نے اتنی تفصیل کے ساتھ ذکر کیا. وہ جتنے سوال پوچھنے والے تھے حیران ہو گئے کہ بات تو بالکل برابر ہے، کہاں سے کہاں تک کی بات ہے. پھر کہا دوسرا سوال کیا تھا؟ روح کی حقیقت کیا ہے؟ وہ بھی اللہ نے 15ویں پارے میں سورہ بنی اسرائیل میں اللہ نے روح کی حقیقت کو بتایا. اور روح کی حقیقت ایسی ہے کہ میرے پیاروں قیامت آ جائے گی کسی کو سمجھ میں نہیں آئے گا، کیونکہ اللہ کہتے روح ہے ہی نہیں، وہ میرا ایک آرڈر ہے. آرڈر ہوتا ہے تو زندہ ہے، آرڈر جاتا ہے تو مرتا ہے. اللہ نے فرمایا وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ قُلِ الرُّوحُ مِنْ أَمْرِ رَبِّي وَمَا أُوتِيتُم مِّنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے لوگ پوچھتے روح کیا ہے، روح کیا ہے، روح کیا ہے. اللہ کہتے روح کبھی نظر ہی نہیں آئے گی، وہ میرا امر ہے. اور اللہ نے کہا کیوں فکر کرتے ہو، تمہارا علم تھوڑا ہے اور اللہ کے علم کی کوئی انتہا نہیں ہے. کتنے سوال کے جوابات ہو گئے؟ تیسرا سوال تھا وہ ذوالقرنین بادشاہ کیا. تو اسی سورہ کہف میں
16वें पारे में पूरा रुकू नाजिल होता है जिसमें जुल्करनैन बादशाह का जिक्र आता है, और ये भी जिक्र आता है कहां सफर शुरू कहां खत्म, उन्होंने कहां सफर किया कहां सफर खत्म, और कैसे वो अल्लाह के वली थे और कैसे जबरदस्त वो दाई थे। कुरान करीम ने बयान किया वयसअलूनका अन दिल क़रनैन कुल सअतलू अलैकुम मिन्हु ज़िक्रा इन्ना मक्कन्ना लहू फिल अर्द व आतैनाहु मिन कुल्लि शैइन सबबा फअतबअ सबबा। पूरा रुकू अगर आप पढ़ेंगे मेरे प्यारों, कुरान से मोहब्बत होगी, आपको असहाब कहफ का वाकया भी मिलेगा, रूह की हकीकत भी समझ में आएगी, और जुल्करनैन बादशाह का जिक्र भी पूरे रुकू में मिलेगा। मेरे प्यारों, ये लोग सब चले गए और हमारे नबी का बाहर नाम हो गया, और जाहिर बात है अल्लाह ही इज्जत देने वाला, और अल्लाह जब इज्जत दे तो कोई रोकने वाला नहीं होता। वह तो इज्जु मन तशा व तुदिल्लु मन तशा, बाहर एक शोर, बल्कि कई लोगों ने ईमान कबूल किया कि आज तक किसी को नहीं मालूम था असहाब कहफ के बारे में, इतनी तफसील हमें मिली है, यहाँ तक कि असहाब कहफ के कुत्ते की भी तफसील हमको मिल गई है, और सब नाम वाम सब होने लगा। मेरे प्यारों, हमारे नबी फिर भी रो रहे। हजरत जिब्रील सामने है। हजरत जिब्रील ने पूछा आप रो क्यों रहे? कहा इतना लेट क्यों हो गया? मैंने तो उनको कहा था 24 घंटे के बाद आना, लेकिन 24 घंटे के बाद भी जवाब नहीं आया, फिर 48 घंटे के बाद भी नहीं आया, 72 घंटे के बाद भी नहीं आया, इतने दिन के बाद जवाब आया। कैसे लोगों ने मजाक उड़ाया, किसी ने कहा शायर है, किसी ने कहा मजनून है, किसी ने कहा जादूगर है, किसी ने कहा ये अपनी तरफ से बातें करते हैं। ये कहकर हमारे नबी रोने लगे तो हज़रत जिब्रील ने फरमाया उसका भी जवाब आ गया है। आंसर ऑफ डिले, यानी इतना डिले जो हुआ, इतने देर में जो अल्लाह ने जवाब दिया, उसका जवाब भी आ गया। क्या क्या जवाब आया मेरे प्यारों? क्या जवाब आया? वो भी कुरान में लिखा, अल्लाह की कसम कुरान में लिखा। क्या जवाब आया? अल्लाह ने फरमाया मेरे मुस्तफ़ा आपने सबको कह दिया कल आ जाना, तुमको जवाब मिल जाएगा। असहाब कहफ कौन है? कल 24 घंटे के बाद। रूह क्या है? 24 घंटे के बाद जवाब। और बादशाह जुल्करनैन क्या है? 24 घंटे के बाद। अल्लाह ने फरमाया मेरे नबी आपने ये क्यों नहीं कहा इंशाअल्लाह, यानी अल्लाह मुझे बताएगा तो मैं जवाब बता दूंगा। आपने सिर्फ इतना कह दिया कल आ जाना, 24 घंटे के बाद जवाब होगा। जवाब आप थोड़ी देने वाले, जवाब कौन देने वाला है? अल्लाह। आपको कहना चाहिए तो 24 घंटे के बाद आना, इंशाअल्लाह मेरा अल्लाह जवाब देगा। अल्लाह कहते अगर आपने इंशाअल्लाह कहा होता तो 24 घंटे से पहले आपको जवाब मिल गया होता, लेकिन आपने सिर्फ इतना कहा ना मैं जवाब दे दूंगा। मेरे प्यारों, हमारे नबी रोए। अल्लाह ने फरमाया आइंदा भी ख्याल करना, कोई भी जवाब दो तो कहना जवाब देने वाला मैं नहीं हूं। बोलो जवाब देने वाला कौन है? अल्लाह। और ये बात भी कुरान में लिखी हुई है। अरे बोलो ना, ये बात भी कुरान में लिखी हुई है, साफ अल्फाज में। अल्लाह ने फरमाया वला तक़ूलन्ना लिशैइन इन्नी फ़ाइलुन ज़ालिका गदा इल्ला अन यशा अल्लाह वज़कुर रब्बका इज़ा नसीत। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते, और अगर अरबी जानने वाले हो ना उलमा किराम, सोचेंगे अल्लाह ने कितने इंपॉर्टेंस के साथ फरमाया वला तक़ूलन्ना। अल्लाह ये भी कह सकते थे आप कभी भी इंशाअल्लाह के बगैर बात मत करना, लेकिन अल्लाह ने कहा हरगिज हरगिज हरगिज। ख्याल रखना, अरबी जबान में इसको कहते हैं लाम ताकीद बानून ताकीद सकीला। अरबी ग्रामर में वला तक़ूलन्ना, कभी भी नहीं मेरे मुस्तफा, कभी भी नहीं, कोई भी काम के बारे में मत कहना इन्नी फ़ाइलुन ज़ालिका गदा, कि कल मैं वो काम करूंगा, नहीं, बल्कि कहना इल्ला अन यशा अल्लाह, अल्लाह चाहेगा तो काम होगा। अरे बोलो ना, हमारे नबी से बढ़कर किसी का मकाम? अल्लाह की कसम हमारे नबी की शान, क्या शान थी मेरे दोस्तों। लेकिन अल्लाह ने हमारे नबी को कहकर पूरी उम्मत को बताया कि हर मामले में हमारा ध्यान किसकी तरफ होना चाहिए? हमें खुशी मिले ना, खुशी मिले तो भी हमारा जहन किसकी तरफ होना चाहिए? अल्लाह। हमें गम मिले तो हमारा जहन किसकी तरफ होना चाहिए? अल्लाह। क्योंकि दुनिया है, कुछ दिन हमारे बहुत खुशी के आएंगे, मगर वो खुशी देने वाला भी कौन है? अल्लाह। और कुछ दिन हमारे ऊपर हालात पे हालात, हालात पे हालात आए
جائیں گے، لیکن یقین ہونا چاہیے کہ یہ حالات دینے والا بھی کون ہے؟ اللہ، اور اللہ کی طرف سے حالات آئے وہ بھی انعام ہے۔ بولو اللہ کی طرف سے حالات آئے وہ بھی۔ اب آپ سوچتے ہوں گے اللہ کی طرف سے حالات آئے وہ بھی انعام ہے۔ ایک بات سناؤں آپ کو، سنیں گے آپ لوگ؟ سنیں گے، بہت نئی بات ہے۔ مدینہ پاک میں ایک ہسبینڈ اور وائف، بولو مدینہ پاک میں، یعنی صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور صحابیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا، یعنی مدینہ پاک میں ہسبینڈ اور بہت پیسہ، بہت صدقہ خیرات اور مال دولت سب، یعنی بہت بہت بڑا کاروبار۔ ایک دن وہی ہسبینڈ، محبت بھی بہت ہے آپس میں، ایک دن وہی ہسبینڈ جو ہے نا، جو شوہر ہے نا، وہ بہت تھکے تھکائے اپنے کام سے واپس آئے۔ جب آئے گھر میں آئے تو بیوی نے پوچھا کہ آپ کی عشاء کی نماز تو ہو گئی ہے، کھانا لگا دو؟ کہا نہیں مجھے کھانا نہیں کھانا، میں بہت تھکا ہوں، مجھے بس ایک گلاس پانی پلا دے اور پھر ہم کھانے کی بات کریں گے۔ یہ کہہ کر وہ لیٹ گئے اور بیوی پانی لے کر آئی۔ اور بولو بیوی، اچھا اس زمانے میں ایسا نہیں ہوتا تھا کہ یوں گئے اور فریج کھولا اور بوتل میں ڈالا، اس زمانے میں وہاں ٹھنڈا کرنے کے لیے مٹکوں میں پانی رکھا جاتا تھا، تو ٹھنڈا ٹھنڈا پانی لے کر بیوی آئی۔ بولو بیوی آ گئے، آ تو گئی، بیوی آ گئی، وہ ٹھنڈا پانی لے کر آگے آئی تو دیکھا کہ شوہر تو سو گئے۔ بولو شوہر سو، کیونکہ وہ تھکے ہوئے تھے، وہ سو گئے۔ تو بیوی ایسا یا پانی لے کر یوں کھڑی ہے یہاں تک کہ فجر کی اذان ہونا شروع ہو گئی۔ کہا ایسی بیوی آج ملنا بیٹا بہت مشکل کام ہے۔ تو خیر وہ جیسے ان کی فجر میں آنکھ کھلی تو اپنی بیوی کو کہا یہ کیا کر رہی ہو، یہ کیا پانی لے کر کھڑی ہو؟ میں کہا صبح صبح میں پانی پیتا ہوں۔ تو کہا نہیں آپ نے رات کو پانی منگوایا تھا۔ کہاں منگوایا تھا، میں تو سو گیا۔ تو کہا اس وقت سے لے کر اب تک یہ پانی لے کر، اب وہ تو بھائی بیوی جب ایسا کرے، شوہر کا دل ایسا پیار سے بھر گیا اور اتنے پیار سے کہا مانگ، کیا مانگتی ہے؟ اللہ نے مجھے بہت کچھ دیا ہے، مانگ لے، میرے پاس سے کیا مانگتی مانگ لے، اور جو مانگے گی وعدہ ہے میں تجھے عطا کر دوں گا۔ تو اس نے کیا کہا؟ مانو طلاق دے دو، طلاق دے دو میرے کو، طلاق۔ اب اتنی محبت، اتنے خوشی کا ماحول، تھوڑی دیر میں خوشی کا ماحول پورا غم میں بدل گیا۔ باقاعدہ یہ رونے لگے، کہنے لگے میں تجھ سے کتنا پیار کرتا، کتنا محبت کرتا، اور تو اتنا محبت کرتی ہے کہ پوری رات پانی کا پیالہ لے کر، کٹورا لے کر میرے سامنے کھڑی رہی اور تو کہتی ہے کہ طلاق دے دو۔ کہا آپ ہی نے کہا تھا نا مانگ، جو میری مرضی میں تھا میں نے مانگا کہ مجھے طلاق دے دو، اور آپ نے وعدہ کیا تھا کہ تو جو مانگے گی وہ میں دوں گا، تو چلو مجھے طلاق دے دو۔ فجر کا وقت تھا، کہنے لگے نہیں ہم پہلے فجر کی نماز پڑھ لیتا ہوں، اور چونکہ یہ اللہ کے رسول کے شہر سے دور رہتے تھے، کہنے لگے پھر ہم دونوں ساتھ میں، تو بھی فجر پڑھ لے، میں بھی مسجد میں جا کے فجر پڑھ لیتا ہوں، اس کے بعد ہم دونوں جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جائیں گے، وہاں جا کر یہ پورا معاملہ رکھیں گے۔ ہاں اگر وہ بھی کہہ دیں گے کہ میرے لیے ضروری ہے طلاق دینا تو میں طلاق دے دوں گا۔ فجر کی نماز ہو گئی، دونوں میاں بیوی چلے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ملنے کے واسطے جا رہے، وہ چلے جا رہے، یا تو جانور پر ہوں گے، اونٹ پر ہوں گے، یا پیدل چلتے ہوں گے، مگر یہ ہوا کہ شوہر راستے میں گرے۔ بولو شوہر راستے میں گرے، اور گرے اور بہت خراب، سامنے پتھر تھا، یا تو جانور کا پاؤں پتھر پر آیا ہوگا تو جانور سے گرے ہوں گے، یا چلتے چلتے پتھر سامنے آ گیا تو گرے، مگر اتنا زور کا گرے کہ پاؤں کی ایک ہڈی جیسے کریک ہو گئی، جس کو ہم کہتے ہیں موچ آ گئی پاؤں میں، اور ہاتھ سے خون بہنا شروع ہوا۔ وہ عورت جو تھی نا، عورت، اس کے پاس بڑے بڑے دوپٹے تھے، جلدی جلدی اس نے دوپٹے کو کاٹا اور اپنے شوہر کے زخم کو باندھنا شروع کیا۔ پاؤں میں درد ہوتا وہاں بھی باندھتی جا رہی ہے، ہاتھ میں، اور وہ اس کا چہرہ دیکھ کر روئے جا رہے اور کہتے ایک طرف تو یہ خدمت کرتی ہے اور ایک طرف ابھی ہم طلاق مانگنے کے لیے جا رہے ہیں۔ تو عورت نے کیا جواب دیا؟ نو طلاق، اب کوئی طلاق نہیں۔ تو کہا اللہ کے رسول کا گھر تو قریب آ گیا، کہا وہاں بھی نہیں جانا ہے، چلو گھر پر واپس چلو گھر پر واپس آ گئے۔ جب گھر پر واپس آئے، کھانا پینا ہوا، انہوں نے کہا مجھے بتا کیا حقیقت ہے، کیا میری غلطی ہے کہ تم مجھ سے طلاق مانگتی ہے؟ اور آدھے راستے سے واپس آ گئی، پیارے نبی کی ملاقات بھی ہم نے نہیں کی۔ کہا ایک حدیث سنی تھی، جب اللہ کسی سے محبت کرتا ہے، جب اللہ کسی سے محبت کرتا ہے، جب مصطفیٰ کسی سے محبت کرتے ہیں، اور جب اللہ کو اس کا اسلام اور ایمان آسمان پر پسند آتا ہے، اللہ اس کے اوپر کچھ پریشانیاں ڈالتا ہے۔ کہا میں نے سنا تھا یہ حدیث، ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب اللہ کسی سے محبت کرتا ہے یا مصطفیٰ کسی سے محبت کرتے ہیں اور اس کا ایمان اللہ کو، بولو اللہ کو،
पसंद आता है तो अल्लाह उसके ऊपर हालात डालते हैं, और वो हालात इतने खतरनाक होते, जैसे पानी को ऊपर से छोड़ो तो कितना तेजी के साथ नीचे आता है, पानी छोड़ते रहो नीचे आएगा, पानी छोड़ते रहो नीचे आएगा। क्या बस इसी तरीके से अल्लाह उसके ऊपर हालात पे हालात पे हालात पे हालात, मगर ये दलील है कि अल्लाह ने उसके ईमान को आसमान पर कबूल कर लिया। अल्लाह और मुस्तफ़ा ने उससे मोहब्बत करना शुरू कर दी है। मेरे दोस्तों, वो औरत कहती है, मैं जब से आपके निकाह में आई हूँ, 12 साल हो गए आपके निकाह में आके, मुझे 12 साल हो गए, मैंने कभी आपके ऊपर कोई हाल ही नहीं देखा, आपको कभी परेशानी नहीं देखा, आप आराम से जाते हो आते हो, रोटी कपड़ा मकान, आपको मैंने कभी मैंने आपका सर भी दुखता हुआ नहीं देखा। तो मेरे दिल में डर हो गया कि क्या मेरा शोहर मुनाफिक तो नहीं है, क्या मेरा शोहर मुनाफिक तो नहीं कि इसके ऊपर कोई हाल ही नहीं आता, कोई परेशानी नहीं आती इसके ऊपर, ये हमेशा आराम नहीं रहता है। लेकिन जब आज रास्ते में आपने ठोकर खाई और आपके पांव की हड्डी में क्रैक हुआ और आज आपके हाथ पांव से खून बहने लगा, मुझे यकीन हो गया, नहीं, मेरे शोहर का इस्लाम भी अल्लाह ने आसमान पर कबूल कर लिया है। इसलिए जो मामला था वो कुछ नहीं था, ईमान वाला मामला था। बाकी बीवी ने कहा, मैं आपकी बीवी हूं, जो चाहे आप मेरे साथ में मामला कर सकते, आप मेरे सरताज मेरे शोहर हो। तो मेरे प्यारो, मुझे बताना ये है कि हालात आते हैं वो भी नेमत है, खुशी आती है वो भी नेमत है, मगर हमारा दिलो दिमाग दोनों वक्त कहाँ होना चाहिए? मेरे बोलो ना, दोनों वक्त कहाँ होना चाहिए? अल्लाह की तरफ। बोलो किसकी तरफ होना चाहिए? हाँ, हम लोगों का दिमाग है ना अपने स्टेटस पर बहुत आता है, अपने स्टेटस पर बहुत आता, मैं कर लूंगा, मैं ऐसा करूंगा, उसको कह दूंगा, उसको कह दूंगा। अरे भाई, जिसको तू कहेगा उसका पैदा करने वाला भी कौन है? इसीलिए हमेशा याद रखो मेरे दोस्तों, खुशी आए, जैसे हमारे यहाँ शादी का मामला, खुशी का मामला, हमारा जहन किसकी तरफ? अल्लाह। गम का मामला, हमारा जहन किसकी तरफ? अल्लाह की तरफ होना चाहिए। बनेंगे, बोलो सब बनेंगे इंशाअल्लाह। और मैंने बता दिया, वली वो होता है जिसको दुनिया में कोई डर नहीं, उसको आखिरत में कोई गम नहीं, और दुनिया भी उसकी और आखिरत भी उसकी, ईमान में मजबूत होता है और गुनाहों से बचने बचाने वाला होता है। मेरे प्यारो, देखो, मैंने पहले आप लोगों को कहा ला इलाहा इल्लल्लाह, उस पर हजरत साबिर पाक का वाकया सुनाया, बराबर। फिर मैंने हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का वाकया सुनाया। फिर मैंने कहा मोबाइल पर गलत काम नहीं करने का। फिर मैंने कहा बीड़ी सिगरेट तंबाकू गुटखा ड्रग्स नहीं लेने का। तो आदमी सोचता है कि कारी साहब इतना बहुत बोल के गए, इतना बहुत बोल के गए, तो ये कैसा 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 होगा, कैसा ये सब कैसा? जैसा किसी को बोल दो भाई घर में से टीवी तेरे को निकाल देने का, किसी को कह दो तेरे मोबाइल में जितना भी गलत ऐप है वो सारा गलत खत्म कर दे, अच्छा फॉर्मेट लेकर आ, गंदा फॉर्मेट डिलीट कर दे, और मोबाइल को जरूरत के वक्त इस्तेमाल करना। कोई शराब पीने वाले को बोले दारू छोड़ दे, दारू छोड़ दे, दारू छोड़ दे, कोई जुआ वाले को बोले जुआ छोड़ दे, कोई जीना करने वाले को बोले जीना छोड़ दे। वो सोचते कारी साहब तो बोलकर चले गए, क्या हो जाएगा? मेरे दोस्तों, वो डॉक्टर नहीं है जो आकर कह दे इसको शुगर है, इसको प्रेशर है, इसको मलेरिया है, इसको टीबी है, इसको टाइफाइड है, तो बोलकर चला गया। हम कहेंगे गजब का डॉक्टर था, हजाम था, क्या डॉक्टर था, टेंशन देकर चला गया, दवा तो बता। तो मेरे प्यारों, में हजाम नहीं बनना चाहता, मैं दवा दे रहा हूं आपको कि जितनी बातें मैंने कही या जितनी बातें आपने उलमा किराम की जबानी सुनी या जितनी आपने नज़्म और नात के मिसरे और काफिये सुने, सबको अपने शरीर में पेवस्त करना हो, अपनी बॉडी में लाना हो। एक काम मेरे बच्चों और सारी जनता जो यहाँ बैठी है, एक काम का इरादा कर ले और दिलो जान से इरादा कर ले कि जान दे सकता, सब कुर्बान कर सकता, मगर मेरी नमाज कभी कज़ा नहीं होगी इंशाअल्लाह। कौन कौन तैयार है? हाथ ऊपर करके बोले नमाज कज़ा नहीं होगी। और अब मेरी बात सुन ले, ये अजमेर वाले बाबा नाम मालूम? ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती संजरी रहमतुल्लाह अलैह, मालूम है? ये अजमेर में तो बाद में आए, अजमेर में बाद में आए। ये पहले सफर कर रहे थे मुल्क शाम, साथ में बोलेंगे कहाँ का सफर कर रहे? आवाज नहीं आ रही, बोलो कहाँ का सफर करे? मुल्क, अच्छा मुल्क शाम का ये सफर करे। अपने वो जमाने में ऊंट घोड़े खच्चर उस पे बैठ के सफर करते थे, इनके साथ में कुछ साथी भी थे। अब ये सफर में जा रहे, रात का सन्नाटा होता जा रहे, सफर में जा रहे, अचानक इनके कान में आवाज आई, अल्लाह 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 अल्लाह। ये आवाज इनके कान में आई तो ये सोचे कोई तो है जो अंधेरे में क्या कर रहा है। हम होते तो डर जाते है ना, हमको कोई आवाज आवे तो रात को अपने बॉडी में कमरे में
बल्कि कमरे में 5 साथी रहते हुए 4 साथी घर गए, कितना साथी बचा? और रात को सोएगा ना, ये चादर आया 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 आया, वो अपना हाथ हिला रहा है, वो हाथ है, वो अपना पाँव भी हिला रहा है। हाँ, फिर बेचारा हिम्मत करके लाइट खोलता तो उसी का कुर्ता लटका हुआ है। ये मेरे को अजब लगता है, बहुत सारे बच्चे जिन्नात से डरते हैं को डरने का भाई। बल्कि अगर आवे तो अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम, काम बताओ, ये काम की जरूरत है भाई। हाँ? या मीर साहब जैसा कठिन आदमी हो गए, काय का जिन्नात आता, 100 जिन्नातों को पटा देवे थोड़ी देर में। तो मैं कह रहा था आपको, हजरत ख्वाजा, बोलो कौन? मोइनुद्दीन। वो रात में सफर में जा रहे, अंधेरा है, जंगल है, मुल्क शाम की तरफ जा रहे, और आवाज आ रही है अल्लाह अल्लाह अल्लाह। ये सब अपने साथियों को कहा उतरो, कहीं ना कहीं से आवाज आ रही है, हमें देखना। अचानक ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की नजर पड़ी, पहाड़ के नीचे एक झोपड़ा है, उसमें एक बत्ती जल रही है, और उसमें बुजुर्ग आदमी बैठे हैं, चेहरे पर नूर की नूर है, और वो अल्लाह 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 कर रहे। अब बताओ, अल्लाह का वली को अल्लाह का वली मिले तो कितना मजा आता है। बस इतना फर्क है कि वो बूढ़े हैं, और उस वक्त ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ये जवान है और वो बूढ़े। लेकिन ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अल्लाह के वली को देखकर ऐसे तड़प गए और सीधे गए उनके पास। अब जब दो अल्लाह के वली आपस में मिले तो फिर क्या बातें तसव्वुफ की, क्या बातें सुलूक की, क्या मुराकबा, क्या मारिफत, क्या जिक्रुल्लाह, दोनों के दोनों मगन हो गए। फिर ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ने फरमाया, मुझे बहुत देर हो गई, मैं जा रहा हूँ। तो वो जो बूढ़े मियाँ थे ना, वो कहने लगे, एक बात सुनो, मैं रोता था, रोता हूँ और रोता रहूंगा। ये कहकर बूढ़े मियाँ ने रोना शुरू कर दिया। वो भी अल्लाह के वली थे और ये जुमला साफ कहा, मैं रोता था, रोता हूँ और रोता। तो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती जवान कहने लगे, हजरत क्या रोने की जरूरत है? आपको खाने का प्रॉब्लम है, पीने का प्रॉब्लम है, कपड़े का प्रॉब्लम है, हम पूरा इंतजाम